अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं ग्लोबल डिफेंस व्यू, और आज के ग्लोबल डिफेंस व्यू की तरफ आने से पेशतर अभी आपसे दरख्वास्त रहेगी कि अगर आपने ग्लोबल डिफेंस व्यू को सब्सक्राइब नहीं किया तो ग्लोबल डिफेंस व्यू को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी नया वीलॉग आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और कि अब्दाली मिसाइल का 3 मई को तजर्बा हुआ, तो उस तजर्बे के हवाले से हमने पहले पार्ट में ये बात की कि उसकी क्या ज़रूरत, क्या महसूस, क्यों अब्दाली का टेस्ट किया गया, इस वक्त अब्दाली की क्या सिग्निफिकेंस थी। और इंडिया के हवाले से ये एक तजिया कि जो है इंडिया के कुछ डिफेंस स्ट्रेटजिस्ट की राय ये कि अगर इंडिया पाकिस्तान की वार हो तो वो जो है पाकिस्तान का सैप 2000, पाकिस्तान एयरफोर्स का सैप 2000 एयर आई को टारगेट करें। उस टारगेट करने के लिए वो रिलाई कर रहे हैं S-400 के ऊपर। तो पिछले पार्ट में मैंने ये बात की, और अगर आपने ये पार्ट नहीं देखा तो इसका मैं लिंक जो है वो मैं सब्सक्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में मैं दे रहा हूँ। मैं आता हूँ अगले पार्ट की तरफ कि हम ये देखते हैं कि बेसिकली सैप 2000 क्या है। सैप 2000 एयर आई अर्ली वार्निंग एंड कंट्रोल सिस्टम है, जिसमें फौजी और शहरी दोनों ज़रूरियात के लिए मल्टी रोल और मल्टीपल मिशन सलाहियतों का हामिल है। ये इलाकाई सलामती और कौमी सलामती को मुस्तहकम करने के लिए एक कौमी असासे की हैसियत रखता है। ख़ास तौर पर इसके जो फ़वाइद हैं, ये हवाई पेशगी इंतबाह कंट्रोल यानी वार्निंग एंड कंट्रोल की सलाहियत देगा। एयर पुलिसिंग के लिए इस्तेमाल होता है। फ़िज़ाई और समुद्री निगरानी रडार के तौर पर एज ए इंटेलिजेंस सोर्स इस्तेमाल होता है। कौमी सरहदों, असासों, इक़्तिसादी जोन्स की निगरानी और कंट्रोल के लिए, और सर्च एंड रेस्क्यू के लिए। ज़्यादा बुलंदी पर परवाज़ करते हुए एयर आई रिवायती ज़मीन पर मबनी सेंसर सिस्टम के मुकाबले में कहीं ज़्यादा वसी इलाके का अहाता करता है। मौसम निगरानी का इलाका अगर इसका हम देखें कि उफ़क़ी तौर पर ये 5 लाख मुरबा किलोमीटर और अमूदी तौर पर 60,000 फुट से ज़्यादा एरिया को कवर करता है। समुद्री कवरेज सिर्फ उफ़क़ की हद तक महदूद है, और लड़ाका तैयारों, हेलीकॉप्टरों, क्रूज़ मिसाइलों और जेट साइज के समुद्री अहदाफ तक हर चीज़ का सुराग लगा सकता है और ट्रैक कर सकता है। ये निज़ाम माहौलियाती और बेतरतीबी के हालात से कतई नज़र दुरुस्त मालूमात का काबिल एतमाद बहाव फराहम करता है। इसमें एक्टिव इलेक्ट्रॉनिक स्कैन एरे रडार है, जिससे रडार की तवानाई को सूरत हाल के मुताबिक एडजस्ट किया जा सकता है, यानी इसे वसी इलाके में भी इस्तेमाल किया जा सकता है या एक छोटे तरजीहाती इलाके पर भी मरकूज किया जा सकता है। रडार आला दुरुस्तगी और आला अप टू डेट की शरह के साथ अशिया का तेजी से पता लगाता है और ट्रैक करता है। एस बैंड टेक्नोलॉजी तमाम मौसमी हालात में बेहतरीन कारकर्दगी को यकीनी बनाती है। तो हम देखते हैं कि सैप 2000 एयर आई अर्ली वार्निंग और कंट्रोल तैयारे के हवाले से जो खसूसियात हैं कि इसकी ज़्यादा से ज़्यादा रेंज 3705 किलोमीटर है, यानी 2000 नॉटिकल माइल पर मबनी है। ये 665 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से सफ़र करता है। इस तैयारे में ज़्यादा से ज़्यादा 9.5 घंटे तक परवाज कर सकता है, और ये 31,000 फुट की बुलंदी पर 450 किलोमीटर तक के यानी 280 मील तक के फ़िज़ाई और समुद्री अहदाफ का पता लगा सकता है और ट्रैक कर सकता है। अब हम देखते हैं जी, जो इंडिया अपना एयर डिफेंस के हवाले से एसेट यूज़ करना चाहता है या जो कर रहा है, वो S-400 ट्रिम्फ, जिसे SA-21 ग्रोलर भी कहा जाता है। ये एक मोबाइल ज़मीन से फ़िज़ा में मार करने वाला मिसाइल सिस्टम है। इसे रूस ने तैयार किया है। ये हवाई जहाज़, UAV, क्रूज़ मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइलों समेत फ़िज़ाई हदफ की एक वसी रेंज को निशाना बनाने के लिए डिज़ाइन किया गया है। S-400 साबका रूसी सरफेस टू एयर मिसाइल जैसे S-200 और S-300 की अपग्रेड है, जो इसमें यकीनी तौर पर रेंज और सलाहियतों में इजाफा पेश करता है। अगर हम इस हवाले से कुछ तफसीलात पे बात कर लेते हैं कि S-400 में क्या सलाहियतें हैं, तो ये 400 किलोमीटर यानी 248 मील दूरी तक और 30 किलोमीटर यानी 18.6 मील तक की ऊंचाई पर हदफ को निशाना बना सकता है। ये मुख्तलिफ अहदाफ को निशाना बना सकता है। इसमें हवाई जहाज, स्ट्रेटेजिक टैक्टिकल बम्बार वॉक्स और इलेक्ट्रॉनिक जंगी तैयारे शामिल हैं। मिसाइल जो है इसमें मुख्तलिफ किस्म के हदफ के हवाले से मुख्तलिफ किस्म के मिसाइल हैं, जिसमें 48N6E2 और 40N6 शामिल हैं। इसमें रडार और कमांड ने इस निज़ाम में हदफ का पता लगाने और ट्रैकिंग के लिए एक ताकतवर 36D6 रडार और सिस्टम के इंतजाम और अहदाफ को मशगूल करने के लिए एक कमांड पोस्ट शामिल है। ये 1990 की दहाई में रूस के NPO अल्माज ने तैयार किया था।
سے روس کی جدید ترین SMAs میں یعنی سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم میں سمجھا جاتا ہے. سے روس اور دیگر روس کے علاوہ دنیا کے بہت سے ممالک جس میں انڈیا بھی شامل ہیں اس میں تعینات ہے. اب ہم آ جاتے ہیں جی، بات کرتے ہیں کہ اس نظام کی لمیٹیشن کیا ہے. مطلب یہ نظام ظاہر ہے روس کا ہے تو روس نے اس کو اپنی یوکرائن کی جنگ کے دوران بھی استعمال کیا ہے. اب جب سے جنگ شروع ہوئی ہے یعنی 2022 کے فیبرری سے لے کے اب تک جو جنگ چل رہی ہے تو اس میں 20 سے زیادہ مواقع پر S-400 سے منسلک ریڈار میزائل اور لانچر جو ہے یعنی جو ریڈار ہے یا اس کا میزائل لانچر ہے یہ کوئی 20 سے زیادہ مواقع ہیں جب یہ ڈیمیج ہوئے ہیں یا تباہ ہو گئے ہیں. اور یوکرائن ایسا کرنے میں کامیاب ہوا ہائی موبیلٹی ملٹی راکٹ لانچر کی وجہ سے، آرمی ٹیکٹیکل میزائل کی وجہ سے. یہ دوسروں اس کو ملے تھے امریکہ سے. اور نیپچون میزائل ہے جو کہ یوکرائن کا اپنا ڈیولپ کرتا تھا، اس نے بھی کچھ حد تک اس سسٹم کو ڈیمیج کیا ہے. اب یہ پچھلے دنوں میں یہ خبر بڑی گردش کر رہی ہے اور اس کو بہت سارے ذرائع کنفرم بھی کر رہے ہیں کہ یوکرائن نے کریمیا میں ڈرون اٹیک سے ایک S-400 کے ریڈار کو نقصان پہنچایا. یہ واقعہ کوئی 25 اپریل کا ہے کہ روس کے S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کا حصہ ہے 91N6 ریڈار. اس کو کریمیا کے علاقے میں ڈرون نے نشانہ بنایا. یہ حملہ 25 اپریل کو ساکی شہر کے قریب ہوا اور اس میں 3 ڈرون شامل تھے. حملے سے ریڈار کے ٹریکنگ اینٹینوں کو نقصان پہنچا. اب جو تصاویر جاری ہوئی ہیں اس کی بنیاد پر دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ ریڈار جو ہے غیر فعال لگتا ہے اور ممکنہ طور پر مرمت کی ضرورت ہے. حملے میں استعمال ہونے والے ڈرون کی قسم کا تو بہرحال ابھی تک یہ تعین نہیں ہو سکا، لیکن روسی حکام ہوتا یہ ہے کہ روسی حکام عام طور پر ڈرون کے جو ہے ملبے کی تصاویر شاذ و نادر شائع کرتے ہیں جب ان کی تنصیبات یا اہم اثاثوں کو نشانہ بنایا جاتا ہے. اب ریڈار سسٹم کو غیر فعال کرنے سے علاقے میں روسی فضائی نظام کی تاثیر کم ہو سکتی ہے، جس سے اس بات میں اضافہ ہو سکتا ہے کہ یوکرائن کے ڈرون اور میزائل سراغ لگانے سے بچ سکتے ہیں، اپنے ہدف تک پہنچ سکتے ہیں. اب آپ دیکھیں جی، میں نے آپ سے اس ویلاگ میں یہ بات سامنے رکھی کہ انڈیا اپنے جس نظام کے اوپر بڑا کانفیڈنس بیٹھا ہے اس کو یوکرائن جو ہے کم و بیش 20 دفعہ وہ ہے یا تو اس کے لانچر کو نقصان پہنچا چکا ہے یا اس کے ریڈار کا. اب دیکھیں اگر ریڈار کو بھی نقصان پہنچتا ہے تو ریڈار اس سسٹم کا بڑا اہم پارٹ ہے کیونکہ اس میں ایک ریڈار ہے جو ڈیٹیکشن کرتا ہے، دوسرا اس جو لانچنگ میزائل لانچر سے لانچ ہونے والا میزائل یعنی جو کہ انٹرسیپٹر میزائل ہے اس کو ٹارگٹ کی طرف گائیڈنس دیتا ہے. تو اگر ان میں سے کسی بھی اگر ریڈار ڈیمیج ہوتا ہے تو یہ سسٹم غیر مؤثر ہو سکتا ہے. چلیں اس حد تک تو بات سمجھ میں آتی تھی. آرمی ٹیکٹیکل میزائل جو ہے اس کی مینوربلٹی بہت اچھی ہے، یا جو ہے ہائی موبیلٹی ملٹی راکٹ لانچ سسٹم جو ہے وہ بھی شاید اتنا مینوربل ہے کہ وہ اس کو ڈاج دیتا ہے. یہاں تو جی ایک ابھی میں نے جو حالیہ مثال دی کہ اس کو سمپل ڈرون نے جا کے ہدف کیا. اس سے پیشتر ایک اور ایسی ایک ویڈیو جو ہے وہ ظاہر کی گئی ہے جو پچھلے دنوں حال ہی میں کرسک کے علاقے میں ہوا کہ ایک نامعلوم ماڈل کے یوکرانی ڈرون کو ان کے موبائل ڈیسی میٹر ریڈار سے ٹکرانے کی فلم بندی کی گئی ہے. بتایا گیا کہ یہ ریڈار کو 20 اپریل کو طیارے کی طرز کے ڈرون سے نشانہ بنایا گیا تھا. اس ویڈیو فوٹیج میں دکھایا گیا کہ ایک ڈرون موبائل ڈیسی میٹر بینڈ 2 کوارڈینیٹ ریڈار کو نشانہ بنا رہا ہے جس کی نشان یا تو P-15 ہے یا اس کے اپ گریڈ ورژن P-19 کے طور پر کی گئی ہے. ڈرون نے آلات کے ڈبے کو براہ راست نشانہ بنایا جس سے ممکنہ طور پر ریڈار غیر فعال ہو گیا. تو مطلب اس نوعیت کی آلریڈی یہ خبریں ہو رہی ہیں. اور جبکہ یہ والا ریڈار جس کو کریمیا میں نقصان پہنچایا جی اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ 600 کلومیٹر تک کے ایرو ڈائنامک ہدف کا نقصانہ بنا سکتا ہے. تو جبکہ انڈیا جب اس طرف S-400 کے ساتھ بڑا کانفیڈنس کے ساتھ ہے کہ وہ پاکستان کے SAP 2000 ایئر آئی کو نقصان پہنچا سکتا ہے، تو اب جناب آ جاتے ہیں اس کنیکشن کی طرف. پاکستان نے اس ٹائم پہ ابدالی کو جو کہ 450 کلومیٹر کی رینج کا حامل ہے اور S-400 کی رینج کیا ہے 400 کلومیٹر، یعنی اس کا مطلب ہے کہ تھوڑا پلس مائنس کر کے
اس میزائل کو پاکستان S-400 کے خلاف استعمال کر سکتا ہے، اور اب کی بار پاکستان زور یہ دے رہا ہے کہ انہوں نے اس کے جو نیویگیشن سسٹم اور مینوربلٹی کو جو بہتر کیا ہے اس کو ویلیڈیٹ کرنے کے لیے یہ ٹیسٹ کیا ہے۔ تو اب آپ کو یہ کنیکشن سمجھ میں آیا ہوگا کہ انڈیا جس اثاثے پہ اترا رہا ہے اس اثاثے کو تباہ کرنے کے لیے پاکستان کے آرسنل میں کیا ہے۔ تو یہ تھا جی آج کا ویلاگ، امید ہے آپ کو پسند آئے گا۔ خوش رہیں، آباد رہیں، السلام علیکم۔